करीमा दस्तगीरा अशरफा का इत्तिसाल हुआ। शादी हुजूर के अब्बू की हुजूर की अम्मी आमिना से हुई। सूफिया कहते हैं ये रजब शरीफ का महीना था। अगर कोई पूछे कि हुजूर के अब्बू की बारात किस महीने गई थी तो क्या कहोगे? ऊंची बोले, रजब शरीफ का महीना, जिसकी बरकतों के साये में आप अभी निकले हैं माशा। समझ रहे हैं? रजब शरीफ के महीने में। और मैं बता दूं कि इसी रजब शरीफ के महीने में जुमा की रात थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब्बू जनाब अब्दुल्ला, इशारे की बात करूंगा, और हुजूर की माँ अम्मी आमिना रदियल्लाहु तआला अन्हा, दोनों एक बिस्तर पे आराम फरमा रहे थे। जुमा की रात थी। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी फरमाते हैं, जो लोग समझेंगे वही सुभान अल्लाह कहेंगे, उसी जुमा की रात को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर नूर मुहम्मदी जनाबे अब्दुल्ला के पुश्त मुबारक से हुजूर अपनी माँ अम्मी आमिना के शिकम में तशरीफ लाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, समझ गए? सुभान अल्लाह। माँ बहनें भी सुनती हैं, इस किस्म की रिकॉर्डिंग को तो ओपन करना मुनासिब नहीं है। समझ गए आप? जुमा की शब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ के मुबारक शिकम में तशरीफ लाए। आमद रसूल की मुनासबत से हम आहिस्तगी से ही कह सकते हैं अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। आका करीम की जो आमद हुई है, रबीउन नूर शरीफ में 11 तारीख थी। 12वीं सूरज के तुलू होने की धमक महसूस हो रही थी। हिंदुस्तानी घड़ी के मुताबिक 4:25 या 4:35 के दरमियान आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद हुई। जिस साते मुस्तजाब के बारे में मेरे इमाम ने कहा, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज साअत पे लाखों सलाम। बू अली शाह कलंदर पानीपती के रोजे के करीब लेटा हुआ अल्ताफ हुसैन हादी कहता है, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, उतर कर हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया। अल्लाह के रसूल की आमद हुई और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े होते रहे। हुजूर के सदक़े में कायनात बड़ी होती रही। हुजूर के सदक़े में छोटे बड़े होते रहे। जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ 25 साल की हुई। कितने? बहुत बहुत शुक्रिया। बैठे रहे मोहब्बत से। कोई बात ऐसी नहीं जो तफरीह के तौर पर मैं कहूँ। पूरी दुनिया में आग लगी है। हमारे और आपके बाप दादा की कब्रें उजाड़ी जा रही हैं। पूरी दुनिया में आज बेचैनी, इस्तराब का माहौल है। हम आपके सामने खेल कूद की बातें नहीं कर सकते। आप जिस तरीके से बैठे हैं, अल्लाह आपके माँ बाप की मग़फ़िरत फरमाए। रोशन शाह के करम से ज़िंदगी में एक मरतबे मदीने मुनव्वरा की हाज़री का शरफ ज़रूर पाएँ आप लोग। बैठे रहे। मैं कोई यहाँ पर अखबार नहीं बेचता, मैं तो मोहब्बत करने वालों के कदमों को चूमना चाहता हूँ। सुने, आका करीम की उम्र शरीफ जब 25 साल की हुई, हुजूर की फर्स्ट मैरिज अभी तक नहीं हुई। अन निकाहो मिन सुन्नती का ऐलान हुजूर ने अभी नहीं किया। उसी वक्त मक्के शरीफ में एक लड़की औरत बन गई थी। मक्के की सबसे टॉप क्लास की बिजनेसमैन औरत। उसके बाप का नाम था खुवैलद, उसकी बहन का नाम था हाला। उसकी शादी मक्के शरीफ में हो चुकी थी। जिस लड़के से उसकी शादी हुई, उसके साथ उसका रिश्ता मजबूत हुआ। अफसोस, कुछ दिनों के बाद उस लड़की के उस शौहर का इंतकाल हो गया और वो बेवा बन गई। यही वो औरत है जिसको दुनिया हजरत खदीजा के नाम से जानती है। हुजूर की उम्र 25 साल की है और खदीजा 35 के ऊपर चल रही है। दोबारा उनके बाप खुवैलद ने अपनी बेटी की शादी की, एक अच्छे रिश्ते का इंतखाब किया, लेकिन अफसोस ये है एक बेटा पैदा हुआ। अम्मी खदीजा के शिकम से जब एक बेटा पैदा हुआ, अफसोस ये है कुछ दिनों के बाद उनके दूसरे शौहर का भी इंतकाल हो गया। फैजान भाई शायर ने कहा था, बसे गोरे गरीबा एक बेवा कब से रोती है, यहां के लोग कैसे हैं कि समझाने नहीं जाते। मैंने ये शेर बहुत बड़ी शख्सियत को सुनाया था तो उन्होंने मुझे फोन करके कहा कि 3 दिन हो गए मुझे खाना नहीं अच्छा लगता जब से मैंने ये शेर सुना। बहरहाल एक कर्ब है, एक दर्द है। अम्मी खदीजा का दूसरा अक्द हुआ और बेटे की पैदाइश हुई, दूसरे शौहर का इंतकाल हो गया। अम्मी खदीजा फिर से बेवा हो गई। अपनी सहेली को बुलाया, अपनी बहन हाला को बुलाया और अपने बाप खुवैलद को बुलाया। खबरदार, अब मेरी तीसरी शादी के लिए ऑफर मत करना। मेरे सामने खबरदार किसी लड़के का इंतखाब न करना। अब मुझे तीसरी शादी नहीं करना। मुझे इन मर्दों से नफरत हो गई,
مجھے یہ شوٹ نہیں کرتے، یہ مرد میرے لیے منحوس ثابت ہوتے ہیں۔ دو مرتبے میں ان کے نکاح میں تھی اور یہ دونوں مرتبے مجھے بے وفائی کا اسٹیکر دے کے دنیا سے چلے گئے۔ اب میں اپنے دماغ اور اپنے جسم کی ساری طاقت اپنے باپ کی بزنس میں خرچ کروں گی اور اسے ترقی دلا کے رہوں گی۔ خبردار میری تیسری شادی کے لیے اب پریشان نہ ہونا۔ باپ نے بڑی کوشش کی، امی خدیجہ نے ٹھکرا دیا۔ میرے لیے رشتے کی بات کبھی نہ کرنا، مجھے شادی نہیں کرنی ہے۔ امی خدیجہ کہتی میں نے انکار کر دیا، مجھے مردوں سے نفرت ہے، نفرت ہے، نفرت ہے۔ امی خدیجہ کہتی ہیں لیکن میں نے کبھی حضور کو دیکھا نہیں تھا۔ جب امی خدیجہ کی عمر 40 سال کی ہوئی، 40 کتنی؟ 40 سال، کم سے کم 40 لوگ بولے کتنی ہوئی؟ امی خدیجہ کی جب عمر ممتاز بھائی 40 سال کی ہوئی، اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر شریف 25 سال کی۔ کتنی؟ حضور کی عمر کتنی ہے اور امی خدیجہ کی کتنا فرق ہے؟ بولے 15 سال کا فرق ہے۔ 15 سال کا فرق ہے، بڑا فرق ہوتا ہے، بڑا فرق ہوتا ہے، لیکن آپ کی روح خوش ہو جائے گی۔ امی خدیجہ کہتی میں نے کبھی حضور کو دیکھا نہیں، تعریف سن رکھی تھی۔ امی خدیجہ کہتی ایک دن میں مکہ شریف کی گلی سے گزر رہی تھی، سامنے سے اللہ کے رسول آ رہے تھے۔ اللہ اکبر۔ امی خدیجہ کہتی میں ٹھہر گئی، میں نے حضور کو دیکھا تو میری نظریں چپک گئیں حضور کے چہرے پر۔ شاعر نے کہا جس جگہ نظریں پڑی مرکوز ہو کے رہ گئیں، اس کو سرتاپا کسی نے آج تک دیکھا نہیں۔ عبد الغفار اکبر آبادی شاعر تاج نے کہا تھا ایک بار آیا تھا لیکن پھر کبھی آیا نہیں، ایک بار آیا تھا لیکن پھر کبھی آیا نہیں، ایک ایسا شخص جس کے جسم کا سایہ۔ امی خدیجہ کہتی ہے جب میں نے حضور کو دیکھا تو میں دنگ رہ گئی۔ میں نے کہا آپ کون ہیں؟ دیکھنا کتنے لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں۔ میں نے کہا آپ کون ہیں؟ حضور نے کہا جس کا کوئی نہیں میں اس کا ہوں، میں اللہ کا رسول ہوں، قرآن مجھ پر نازل ہوا، جہنم سے نکال کر کے جنت میں لے کے جانے والا میں، جسے بھوک لگے مجھے دیکھ لے، جسے پیاس لگے مجھے دیکھ لے۔ امی خدیجہ کہتی میں نے حضور کی پلکیں دیکھی، حضور کی پیشانی دیکھی، حضور کی زلفیں دیکھی، حضور کے لب رخسار دیکھے، میرے دل سے آواز آئی عجیب بات ہے، میں نے آپ جیسا انسان آج تک نہیں دیکھا۔ آواز آئی اے خدیجہ دیکھتی بھی کیسے، بنانے والے نے دوسرا محمد بنایا ہی نہیں۔ ظفر علی خان کہتا ہے دل جس سے زندہ ہے وہ تمنا تم ہی تو ہو، دل جس سے زندہ ہے وہ تمنا تم ہی تو ہو، ہم جس میں بس رہے ہیں وہ سورہ رحمان پڑھا کریں۔ کیا پڑھنا ہے؟ ہاتھ اٹھا کے بولو کیا پڑھنا ہے؟ انشاءاللہ رشتے اچھے آئیں گے اور جلدی آئیں گے، ٹھیک ہے، لیکن کیا کرنا ہے؟ دعا کرنی نا، ہاتھ اٹھا کے سورہ رحمان پڑھ کے یہ دعا کرنی اے اللہ ان کے لیے بھی رشتے بھیج دے جن کے لیے اب تک دروازے بند۔ پہلے ان کے لیے دعا کرنی، پھر آپ کو اپنے لیے دعا کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ میں سے کوئی باقی ہے کیا؟ سبحان اللہ۔ حضور کی سنت ہے، دعا کرے اللہ اس سنت کی راہ کے مسافر بن جائیں۔ آج آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دولہا بننے والے ہیں، ذرا پیار سے کہہ دو سبحان اللہ۔ حضور کی شادی مکہ شریف میں مخدومہ خدیجہ سے مکمل بات پکی ہو گئی۔ آج حضور مکہ شریف کی ثقافت، تہذیب اور روایت کے مطابق حضور آج دولہا بننے والے۔ وہ جو سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی کی آیتوں کی چادر مبارکہ اوڑھ کے دولہا بنا تھا، آج مکہ شریف میں امی خدیجہ جس کی زوجہ بننے والی ہیں اور جو امی خدیجہ کا زوج بننے والا آج وہ دولہا بنا ہوا ہے۔ سبحان اللہ۔ خاموش رہیں، ایک بات بتاتا ہوں، جب حضور کی نکاح سے پہلے کی گھر سے نکلنے کی ساعت سعید آئی تو حضور کے چچا جناب ابی طالب نے کہا اے میرے بھتیجے آپ شادی ہے، تیری عمر 25 سال کی ہے اور خدیجہ کی، اللہ میرے بھائیوں کو سلامت رکھے، کتنی؟ اور حضور کی 25، کتنا فرق ہے؟ 15 سال کا۔ جناب ابی طالب یہ حضور کے چچا ہیں، آپ نے فرمایا اے میرے بھتیجے میں ایک گزارش کرتا ہوں۔ فرمایا کیا؟
کہا تیری شادی ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنی شادی میں کسی کو چیف گیسٹ بنا لے۔